बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पहले मटन फिर बीफ अब चिकन भी आवाम की पहुंच से निकल गया। पंजाब हुकूमत आवाम को सस्ता प्रोटीन फ्राहम करने में नाकाम। मार्केट कमेटी का रेट जारी ही ना करने का नया फार्मूला भी पहले दिन ही ठुस हो गया। टुलेंटन मार्केट में चिकन की कीमत 720 से 780 रुपए किलो मुकर्रर। होलसेल में साफी गोश्त कम अज कम 780 रुपए किलो दस्तयाब। फार्म में मुर्गी के गोश्त की सरकारी रेट पर अमल दरामद करवाने के बजाय रोजाना रेट जारी न करने का फैसला किया गया है। मुर्गी के गोश्त की कीमत का तयन दुकानदार और ग्राहक के दरमियान बहस मुबाहसे से तयन होगा। नए फार्मूले के तहत भी चिकन की कीमत मजीद महंगी होगी। टुलेंटन मार्केट में चिकन की कीमत 720 रुपए से लेकर 780 रुपए किलो मुकर्रर है। होलसेल मार्केट में साफी गोश्त कम अज कम 780 रुपए किलो में दस्तयाब है। मार्केट कमेटी की जानिब से ब्रायलर का जिंदा रेट 411 रुपए किलो जारी किया गया। ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट 397 रुपए किलो है। पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन ने फैसले की तायद कर दी। सदर पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन मियां तारिक जावेद का कहना है कि इस नए फार्मूले से मार्केट में मुकाबले की फजा पैदा हो गई। ज़िली इंतजामिया से मसनूई महंगाई काबू न हुई। फलों और सब्जियों की मनमानी कीमत पर फरोख्त जारी। आलू 50 की बजाय 70, प्याज 50 की बजाय 80 रुपए किलो फरोख्त, टमाटर 60 की बजाय 90 और अदरक 410 की बजाय 450 रुपए किलो हो गया। केला, सेब, अमरूद भी 20 से 50 रुपए इजाफी कीमत पर फरोख्त होने लगे। सब्जियों की ओपन मार्केट में जायद निर्खों पर फरोख्त का सिलसिला जारी है। आलू दर्जा अव्वल सरकारी निर्ख 50, बाजार में 70 रुपए किलो। प्याज दर्जा अव्वल सरकारी निर्ख 50, बाजार में 80 रुपए किलो। टमाटर 60 की बजाय 90 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। अदरक थाईलैंड 410 की बजाय 450 रुपए किलो। लहसुन चाइना 520 की बजाय 600 रुपए किलो। भिंडी 200 के बजाय 230 रुपए किलो में बेची जा रही है। अरवी 160 के बजाय 180 रुपए किलो। करेला 120 की बजाय 150 रुपए किलो। लीमू चाइना 115 की बजाय 200 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। उधर फल भी आवाम की पहुंच से बाहर हो गए। केला दर्जा अव्वल सरकारी दाम 260 की बजाय 290 रुपए दर्जन। सेब सफेद अव्वल 325 की बजाय 350 रुपए किलो। अमरूद 170 के बजाय 200 रुपए किलो। पपीता 210 के बजाय 300 रुपए किलो में बेचा जा रहा है। स्ट्रॉबेरी 100 की बजाय 130, अंगूर सफेद मोटा 295 के बजाय 340 रुपए किलो। तरबूज 55 के बजाय 100 और खरबूजा अव्वल 110 के बजाय 150 रुपए किलो में फरोख्त जारी है। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल कमेटियों से कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेरे सदारत खुसूसी इजलास स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में जारी तरक्याती अमूर का जायजा लिया। पंजाब में पहली मरतबा टैलेंट हंट प्रोग्राम शुरू करने का फैसला किया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेरे सदारत खुसूसी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें पंजाब यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करने का भी असूली फैसला किया गया। सूबे भर में नौजवान खिलाड़ियों को आगे बढ़ने के मौके फ्राहम किए जाएंगे। वज़ीर आला ने पंजाब टैलेंट हंट और यूथ इंटर्नशिप प्रोग्राम्स के लिए जामिया प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब में नौजवान खिलाड़ियों को अपने टैलेंट के के भरपूर मौके फ्राहम करेंगे। स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट मुलाजमीन की तनख्वाहों में तातुल नहीं आना चाहिए। खवातीन खिलाड़ियों को आगे बढ़ने के मुसावी मौके मिलेंगे। शहर के बेशतर फिल्ट्रेशन प्लांट्स जवाब दे गए। मरियम निशात कॉलोनी और कॉलेज रोड के फिल्ट्रेशन प्लांट बंद। मकीन पीने के साफ पानी को तरस गए। शंघाई रोड, सितारा कॉलोनी और फिरोजपुर रोड पार्क टाउन की गलियां भी टूट फूट का शिकार हैं। मरियम निशात कॉलोनी में साफ पानी की किल्लत का दरीना मसला हल ना हो सका। इलाके में नस्ब फिल्ट्रेशन प्लांट इंतजामिया की गफलत की भेंट चढ़ गया। मकीनों का कहना है कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 6 माह से बंद पड़ा है। आला हुकाम नोटिस लेकर वाटर फिल्ट्रेशन फाल करवाएं। शंघाई रोड सतारा कॉलोनी की गलियां टूट फूट का शिकार हो गईं। इलाका मकीन गलियों की मखदोश हालत के बाइस मुश्किलात से दो चार हैं। इलाका मकीनों ने इंतजामिया से गलियों की फौरी मुरम्मत और बहाली का मुतालबा किया है। फिरोजपुर रोड पार्क टाउन की बेशतर गलियों में सीवरेज के नाकिस इंतजामात के बाइस इलाका मकीन परेशान हैं। मकीनों ने बुनियादी सहूलतों की फराहमी और नई सीवरेज पाइपलाइन बिछाने का मुतालबा किया है। उमर पार्क गुलशन यासीन कॉलोनी में बुनियादी सहूलियात नापीद हो गईं। इलाके की गलियां टूट फूट का शिकार हैं। गहरे गढ़े नाहमवार गलियां आमदो रफ्त मुतासर करने लगीं। खुले मैन होल्स के बाइस हादसात रूनुमा होने लगे। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से दरपेश मसाइल हल करने की अपील कर दी। कैंची ग्रीन कॉलोनी में बिजली के लटकते और बेहंगम तार वबाले जान बन गए। जमीन को छूती तारों के बाइस मकीन खौफ के साए में जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। रिहायशियों ने इंतजामिया से फौरी मसला हल करने का मुतालबा किया है। शहर के बेशतर इलाकों में तजावुजात की भरमार है। शाहराएं और सरकारी कॉलोनियां तजावुजात माफिया के निर्गे में हैं। वादत कॉलोनी मॉडल बाजार के करीब तजावुजात एक मरतबा फिर कायम हो गयी। शहरी कहते हैं तजावुजात के खात्मे के लिए मुतलका इंतजामिया इकदामात उठाए।
وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کا دارالحجاج کا دورہ، حج انتظامات کا جائزہ لیا۔ کہتے ہیں عازمین کے لیے تربیتی سیشن کے مرحلے کا آغاز 8 اپریل سے ہوگا۔ سرکاری حج سکیم تھی، اس کے مطابق عام شخص کو یہ ایک موقع فراہم کیا کہ وہ حج کر سکے۔ تقریباً جو اس وقت حج کا جو پیکج تھا وہ 2.5 لاکھ ایوریج 2.5 لاکھ ہوا تھا، اور جو 3,20,000 سے کم کے 2.5 لاکھ پر ہم لے آئے تھے، اور اس سے پہلے اس میں کھانا بھی نہیں تھا، لیکن ہمارے وقت کھانا بھی شامل ہوا۔ تو اب چونکہ اس وقت انٹرنیشنل سطح پر جو ڈالر کا ریٹ، باقی انفلیشن، یہ ساری چیزیں شامل کر کے ٹھیک ہے حج جو ہے 10,50,000 تک چلا گیا ہے، اور اس میں لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم دونوں، لانگ ٹرم کے لیے 10,50,000 اور شارٹ ٹرم جو ہے یہ 21-22 دن کے لیے ہوتا ہے، اس کے تقریباً 11 لاکھ۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ عوام ہماری اصل طاقت ہیں اور انہی کی حمایت سے حکومت نے مشکل مگر درست فیصلے کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ جب ہماری حکومت نے ذمہ داریاں سنبھالی تو ملک کو کئی بڑے چیلنجز درپیش تھے۔ دیکھیے، جب بندہ نیت کر لے اور محنت کرے تو خدا اس کی مدد کرتا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جب اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالی تو حالات اچھے نہیں تھے۔ لوگ کہتے تھے ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، لوگ کہتے تھے کہ مہنگائی بڑھ جائے گی، غربت بڑھ جائے گی، حالات بد سے بدترین ہو جائیں گے۔ ملک ہے تو یہ رونقیں لگی ہوئی ہیں، یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں، اور یہ وزارتیں ہیں اور یہ عہدے ہیں اور یہ سیاستیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس ملک کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ یہ ایک نیتی تھی، وعدہ کیا تھا، آج پورا کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی 7 روپے 41 پیسے آپ کے لیے سستی کی ہے، اور یہ معمولی بات نہیں تھی، یہ روٹین میں چیزیں چل رہی ہوتی۔ بجلی کی قیمتوں میں ریکارڈ کمی پر وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال کی زیر قیادت ریلی، ایم پی اے بی بی وڈیری، میاں عمران جاوید، رانا راشد منہاس کی شرکت۔ ریلی کا آغاز مرکزی دفتر این 124 خیابان امین سے ہوا۔ مرکزی دفتر پی بی 158 لیڈر میں اظہار تشکر کی تقریب سجائی گئی۔ مرکزی دفتر این 124 خیابان امین سے وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال کے زیر قیادت وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں ایم پی اے بی بی وڈیری، ایم پی اے میاں عمران جاوید، ایم پی اے راشد منہاس، مشیر وزیر اعظم شبیر احمد عثمانی سمیت دیگر کارکنان نے شرکت کی۔ میاں محمد نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ ہم 2025 میں اینڈ تک بہتری لے کے آئیں گے، اور اللہ کے فضل سے یہ ہماری لیڈرشپ کی کاوشوں سے اور ساری ٹیم کی کاوشوں سے ہم نے 25 کے آغاز میں یہ عوام کو تحفہ دیا ہے، اور اس سے آگے بہت بڑے تحفے ملنے والے ہیں۔ گاڑیوں کے قافلے براستہ رنگ روڈ منزل کی جانب روانہ ہوئے۔ پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج رہی۔ ریلی مرکزی دفتر پی پی 158 لیدھر پہنچی۔ ایم پی اے چودھری نواز لیدھر، معاون خصوصی وزیر اعظم طلحہ برکی، سینئر لیگی رہنما راو شہاب الدین سمیت دیگر نے استقبال کیا۔ عوام کا جوش اس لیے ہے کہ جب بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت آئی، قائد محترم میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف صاحب نے بے پناہ ملک کے لیے ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کیے، منصوبے بنائے، اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف اتنے منصوبے ہیں۔ بی بی مریم صاحبہ محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کی سپیڈ دیکھیں، منصوبے جتنے ہو رہے ہیں، ہر نئے دن کو نیا منصوبہ، یہ عوام کی خوشحالی کے لیے ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں ریکارڈ کمی کے اقدام کو سراہتے ہوئے کارکنان نے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور مزید ریلیف کی خواہش ظاہر کی۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر ابو بکر شیخ کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ ایس او ایس ولیج کی 50ویں سالگرہ کے موقع پر تقریب، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ صدر ایس او ایس ولیج ثریا انور، سینیٹر ولید اقبال بھی شریک ہوئے۔ پریزیڈنٹ ایس او ایس انٹرنیشنل ڈاکٹر دھیرج وڈوفا نے پہلی بار پاکستان کا دورہ کیا۔ ایس او ایس ولیج کی گولڈن جوبلی تقریب میں شرکت کی۔ کہا، ایس او ایس ولیج بچوں کے مستقبل کو ابھارنے اور ان کو اس معاشرے کا حصہ بنانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ پریزیڈنٹ ایس او ایس ولیج ثریا انور نے کہا، ننھے پھولوں میں بے حد پوٹینشیل ہے، صرف پلیٹ فارم کی ضرورت ہے۔ Without whose support is essential and indispensable. What is not so well known
is that a very valuable contribution has been made by the provincial governments, who have made land available for all our projects. This afternoon I had a very distinct honor to meet His Excellency the Prime Minister Mian Shahbaz Sharif in his office. His commitment to the rights and the well-being of children is both inspiring and encouraging, I must say reassuring. तकरीब में वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़, सेनेटर वलीद, कामरान लशारी, साबिक वफाकी वजीर जावेद ने शिरकत की। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा, मुआशी इस्तेहकाम से रोजगार के मौक़े पैदा हो रहे हैं, हम सब मिलकर बेहतर मुल्क बना सकते हैं। You have been a beacon of hope, transforming countless young lives through love, education and opportunity. Your selfless service has earned the trust of the federal and provincial governments, as well as tens of thousands of corporate and individual donors who believe in your integrity and commitment. वजीर आजम की तरफ से 10 करोड़ रुपए SOS को दिए गए। SOS के बच्चे तालीम के हर शोबे में आगे जा रहे हैं। मुस्तकबिल में भी SOS का हर बच्चा हर शोबे में अपना सिक्का मनवाएगा। कैमरामैन अंजुम के साथ कोमल असलम, सिटी 42। सीनियर सूबाई वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने कहा है कि मुल्क इस वक्त IMF प्रोग्राम में है, जबकि इसके बावजूद अवामी रिलीफ देना हुकूमत की बड़ी कामयाबी है। वज़ीर आज़म ने बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान करके आवाम को बड़ा तोहफा दिया है। आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो बिजली के रेट्स को कम करके आवाम को ईद का तोहफा दिया है, वो किसी भी मुआवजे से कम नहीं है। और सनती सार्फिन के लिए 7 रुपये 69 पैसे और घरेलू सार्फिन के लिए 7 रुपये 41 पैसे की जो कमी की अनाउंसमेंट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने की है, ये कोई एक दिन का काम नहीं था। ये ऐसा काम था कि जिस वक़्त मुल्क जो है वो IMF के प्रोग्राम में है, मुल्क में IMF के प्रोग्राम के साथ होते हुए आवाम को रिलीफ देना, ये एक बहुत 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 बड़ा काम किया है शहबाज शरीफ साहब ने। और आपने देखा कि सनती हलकों से, बिज़नेस कम्युनिटी से, चेंबर से, जो घरेलू सार्फिन है, पाकिस्तान के आम आदमी, अवाम, हर तरफ से, मिडिल क्लास की तरफ से शहबाज शरीफ साहब को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। सूबाई वजीर बिलाल यासीन की PP 174 मोहनी रोड में खुली कचहरी, अवामी मसाइल सुने, जल्द हल की यकीन दहानी करवाई। वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट पंजाब बिलाल यासीन ने PP 174 में खुली कचहरी का इनेकाद किया, शहरियों के मसाइल सुने और मौके पर दाद रसी की हदायत जारी की। जबकि लीगी रहनुमा मजीद वड़ाइच, लीगी रहनुमा काशिफ सत्तार समेत दीगर ने भी शिरकत की। PP 174 में तरक्याती काम करवाने पर हल्का अमायदीन ने सूबाई वजीर बिलाल यासीन और वज़ीर आला मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। बिलाल यासीन ने हल्के में मजीद तरक्याती कामों का अज़म भी जाहिर किया। मरकजी दफ्तर PP 162 पाइन एवेन्यू में MPA मलिक शहबाज अली खोखर की आमद, हल्के के अवाम से ने सत्तू कतला टाउनशिप समेत दीगर इलाकों में तरक्याती कामों पर इजहार तशक्कुर किया। MPA मलिक शहबाज अली खोखर ने हल्के के अवाम से मरकजी दफ्तर में मुलाकात की। मियाँ सुहेल सत्तार, मलिक आसिफ, इकबाल खोखर, फैसल खोखर, अकरम राजपूत हमरा थे। अमाद हंजरा, असलम गुज्जर, अदील खोखर समेत दीगर भी मौजूद थे। मुलाकात में तरक्याती काम मुकम्मल करवाने पर अहले इलाका ने इजहार तशक्कुर किया। MPA मलिक शहबाज अली खोखर को फूलों के हार पहनाए, टाउनशिप, सत्तू कतला समेत दीगर इलाकों में मजीद तरक्याती कामों का अज़म भी जाहिर किया। बिजली की कीमतों में कमी पर मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी नवाज की जानिब से वज़ीर आज़म से इजहार तशक्कुर। तकरीब में वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल, वज़ीर आज़म के मुआवने खुसूसी तलहा बरकी और साबिक डिप्टी मेयर राव शहाबुद्दीन ने शिरकत की। बेदियाँ रोड पर चौधरी नवाज लीडर के डेरे पर लीगी कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक हुई। चौधरी नवाज ने कहा कि जब से वज़ीर आला मरियम नवाज सूबे में आई हैं, पंजाब दिन रात तरक्की की जानिब गामजन है। लीगी रहनुमा आगा रिजवान की जानिब से ईद मिलन पार्टी का एहतमाम, वाइस चेयरमैन LDA मियाँ मरगूब अहमद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। रहनुमा मुस्लिम लीग नून आगा रिजवान की जानिब से मुनक्कदा ईद मिलन पार्टी में मुकामी क़यादत, कारकुनान, दोस्त अहबाब शरीक हुए। वाइस चेयरमैन LDA मियाँ मरगूब अहमद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मियाँ खुलफान, शहबाज राशिद,
ارشد جٹ اور آغا کامران سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ میاں ندیم، میاں شاہد، حاجی اسحاق، احسن کریم گوشی، مہر اقبال، ڈاکٹر محمد سعید، میاں مرغوب سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ قائد میاں نواز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی راہوں پر گامزن ہے۔ مسلم لیگ نون عوام سے کیے تمام وعدے پورے کرے گی۔ آصف عمران کے چوتھے افسانوی مجموعے روزن خوب کی تقریب پذیرائی۔ آسے ادب فورم اور پاک پلاک لاہور نے تقریب کا انعقاد کیا۔ تقریب کا اہتمام پلاک اضافی اسٹیڈیم میں کیا گیا۔ ڈاکٹر مجید ایبل نے دعا کروائی۔ تقریب کی صدارت ڈاکٹر امجد طفیل نے کی، جبکہ نذیر کیسر، غلام حسین صادق، ڈاکٹر نجیب جمال، جمیل احمد عدیل، ڈاکٹر سائمہ ایرم، ڈاکٹر نورین کھوکھر نے شرکت کی۔ پروین سجل، ڈاکٹر شاہد اشرف، آسنات کمل اور ڈاکٹر انیل سیموئل، ڈاکٹر صفدر نعیم، شہزاد نگر، گلزار آصف بھی تقریب کا حصہ تھے۔ آئی جی عثمان انور کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا، سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کی شرکت۔ اجلاس میں سی سی ڈی کے فعال ہونے کے بارے میں اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ایڈیشنل آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس، ڈی آئی جی آپریشنز پنجاب، ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹرز، ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 1 اور 2، متعلقہ ڈی آئی جیز، ایس ایس پی، سینئر افسران شریک ہوئے۔ ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ پنجاب، آر پی اوز، سی پی اوز، ڈی پی اوز نے بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے آرڈیننس منظوری کے بعد سی سی ڈی کے فعال ہونے کے بارے میں اقدامات کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی ورکنگ کے لیے ہیومن ریسورس اور لاجسٹکس، ٹی یو آرز، انتظامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا نے آرڈیننس کے اغراض و مقاصد، اہداف کے بارے میں بریفنگ دی۔ آئی جی پنجاب نے کہا کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، کامیابی کے لیے مکمل پر امید ہے۔ ٹیکس سوسائٹی کنال روڈ پر جشن بہاران فیسٹیول، سوسائٹی ممبران کے اہل خانہ سمیت بڑی تعداد میں شرکت۔ فیسٹیول میں مختلف انواع و اقسام کے پھولوں کی نمائش، روایتی کھانوں پر مبنی فوڈ سٹال لگائے گئے۔ ٹیکس سوسائٹی کنال روڈ میں سالانہ جشن بہاران فیسٹیول کا رنگا رنگ انعقاد خلیق ارشد، مظفر اقبال چیمہ، طارق اشرفی، حامد داؤد اور بشارت خلیق پر مبنی کمیٹی کی جانب سے کیا گیا۔ فیسٹیول میں مختلف انواع اقسام کے پھولوں کی نمائش لگائی گئی، جبکہ روایتی کھانوں پر مبنی فوڈ سٹالز بھی لگائے گئے۔ ٹیکس سوسائٹی میں ہونے والے جشن بہاران فیسٹیول کی انتظامیہ کمیٹی ممبران کا کہنا ہے کہ ہر سال سوسائٹی ممبران اور ان کے اہل خانہ کی تفریح کے لیے فیسٹیول سجایا جاتا ہے۔ یہ ہمارا ایک مشترکہ سا فنکشن کرتے ہیں پوری ٹیکس سوسائٹی کے اعزاز میں۔ موسم بہار کے موقع پہ گزارش یہ ہے کہ ٹیکس سوسائٹی اپنے نام سے پورے پاکستان میں معروف ہے۔ برادرہڈ کو فرداً مضبوط کرنے کے لیے اس سال میں ایک دفعہ میلہ کرتے ہیں۔ ہماری جی یہ ٹیکس سوسائٹی کی روایت ہے، جیسے خلیق صاحب اور باقی لوگ جو ہیں وہ ساری سوسائٹی کو سال میں ایک دفعہ مدعو کرتے ہیں۔ یہ پوری ٹیکس سوسائٹی بیسیکلی لاہور میں ایک واحد سوسائٹی ہے جہاں پہ پوری سوسائٹی ایک فیملی کی طرح ہے۔ ہر سال یہ پھولوں کا اور اسپرنگ کا ویلکم کرنے کے لیے اپنے نیبرز میں ٹیکس سوسائٹی کے سارے ممبرز کو انوائٹ کرتے ہیں۔ ٹیکس سوسائٹی کے ممبران جو ہیں اکٹھے ہو سکیں اور آپس میں فیملیز، بچے خوشگوار موسم اور پھولوں کو انجوائے کر سکیں۔ فیسٹیول میں آنے والے مرد و خواتین اور بچوں نے پھولوں سے سجے خوشگوار ماحول میں خوب ہلا گلا کیا اور من پسند کھانے کھائے۔ شرکاء نے فیسٹیول کے انعقاد کو سراہا۔ آئی تھنک یہ کمیونٹی ایک بلڈ کر رہے ہیں، کمیونٹی کے ہی لوگ، یہ بہت خوبصورت بات ہے۔ اور آئی تھنک جو ٹیکس سوسائٹی میں جس طرح سے کچھ لیڈنگ لوگ ہیں جو یہاں پر اس کی کمیونٹی بلڈنگ کے لیے کام کریں، آئی تھنک یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے۔ ایسا یہ ہر جگہ ہی ہونا چاہیے، ہر سوسائٹی میں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے نا جو ایک پہلے زمانے کی قریبی ہوتی تھی اپنے ہمسایوں کے ساتھ اور پیار ہوتا تھا، وہ کم ہوئے۔ وہ اس طرح ہمارا نیبرہڈ میں اپنی سوسائٹی کے لوگوں کے ساتھ پیار بڑھے گا۔ ٹیکس سوسائٹی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جشن بہاران فیسٹیول کا مقصد سوسائٹی ممبران کے مابین بھائی چارے کو فروغ دینا ہے۔ رومیل الیاس، سٹی 42۔ کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔